अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर आज हम डिस्कस करेंगे एक अहम और सेंसिटिव इशू जो है गिलगित बल्तिस्तान के स्टेटस से मुतालिक। नाज़रीन, आपको याद होगा कि इंडिया कश्मीर को, जो मकबूजा कश्मीर है, उसको पहले ही अपने आइन में तरमीम करके अपना हिस्सा करार दे चुका है, जिसको पाकिस्तान ने तस्लीम नहीं किया और उसका एहतजाज जारी है। और अब आज एक कौमी सलामती का इजलास असद कैसर साहब की सरबराही में होने जा रहा है, जिसमें दीगर पार्टीज़ को भी शमूलियत की दावत दी गई है और उसमें यह फैसला किया जाएगा कि क्या गिलगित बल्तिस्तान जो हमारा इलाका है उसको आइनी हैसियत दे दी जाए या ना दी जाए, और अगर आइनी तरमीम करके उसको पाकिस्तान का हिस्सा बना दिया जाता है तो उसके क्या असरात होंगे। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं, एक तो गिलगित बल्तिस्तान के बाशिंदे हैं अबरार स्तोरी साहब, और इनका ताल्लुक स्तूर से है, ये वहाँ के रहने वाले हैं। जबकि हमारे साथ सीनियर साफ़ी मौजूद हैं गुलाम नबी साहब। इनसे हम जानेंगे कि इसके क्या असरात होंगे और क्या पाकिस्तान को ऐसा करना चाहिए या नहीं। और हमारे साथ मौजूद हैं साकिब साहब, जो जिनका ताल्लुक कश्मीर से है। हम ये उनसे भी पूछेंगे कि इस आइनी तरमीम का कश्मीर पर क्या असर होगा और कश्मीरियों का इस हवाले से क्या रद्द-ए-अमल होगा। हम आगाज़ करते हैं गुलाम नबी साहब से, हमारे सीनियर साथी हैं, साफ़ी हैं। जी गुलाम नबी साहब, आप इस बारे में कुछ हमारे नाज़रीन को आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिद साहब, इस जो इशू है इसके दो पहलू है। एक पाकिस्तान के तनाजुर में, एक इंडिया के तनाजुर में। हम सब जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान जो है ना, वो जम्मू कश्मीर का डिस्प्यूटेड एरिया है और अक़वाम मुत्तहिदा के क़रारदादों के मुताबिक इस्तासवाबी राय के ज़रिए कश्मीर का जब मसला हल होगा तो गिलगित बल्तिस्तान का भी मसला हल होगा। और हमारे जो आइन साज थे उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को इसलिए एक खसूसी इंतज़ामी जोन में रखा क्योंकि ये एक डिस्प्यूटेड एरिया था, और अगर हम इसका ये स्टेटस चेंज करेंगे और उसको बाकायदा पाकिस्तान का जो है हिस्सा बनाएंगे तो इसका जो हमारा कश्मीर पर जो मौक़िफ़ है वो बहुत कमज़ोर हो जाएगा। इसके अलावा वोटिंग में फ़र्क पड़ना था। तो इसका जो आपको याद होगा कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी एक 4 नुकाती फार्मूला सामने आया था, जिसमें वादी के इलाके को ख़ुद मुख्तियार डिक्लेयर करना था, जम्मू को इंडिया में शामिल होना था, लद्दाख को भी इंडिया में शामिल होना था, और जो गिलगित बल्तिस्तान का इलाका था वो पाकिस्तान में शामिल होना था। लेकिन ये चूँकि कश्मीर के साथ पाकिस्तानियों की एक आप समझे कि एक रूहानी ताल्लुक़ है, और पाकिस्तान जहाँ भी कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ कमज़ोर होता है तो एक रेजिस्टेंस होती है अवाम की तरफ से, तो वो नहीं चल सका। फिर बाद में जो मौजूदा इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने थोड़ी सी तब्दीली के साथ एक इनिशिएटिव लिया और उन्होंने जो वादी का इलाका था उनके हिस्से में उसको थोड़ी सी जो है ना उसको मतलब है कि एक अलग हैसियत दी, लेकिन उसको अपने और का खसूसी हैसियत ख़त्म करके उसको जम्मू को भी उन्होंने उसके लिए एक अलग एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बना दिया और लद्दाख के लिए एक अलग एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप। अब अगर हम गिलगित बल्तिस्तान को सपोज़ पाकिस्तान का हिस्सा डिक्लेयर करेंगे और उसको कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमवर्क में लाएंगे तो इससे एक तो उनका जो इंडिया ने किया उसकी तौसीक हो जाएगी, और दूसरा ये है कि कश्मीर पर जो हमारा मौक़िफ़ है वो उसकी फिर हैसियत ख़त्म नहीं रह जाएगी। लिहाजा हमें अगर हम गिलगित बल्तिस्तान को के आवाम के लिए कुछ करना चाहते तो ये जो मौजूदा सेटअप है इसमें ज़्यादा ख़ुद मुख्तियारी हम दे सकते हैं, और हम जो यहाँ फ़ेडरल गवर्नमेंट से गिलगित बल्तिस्तान कौंसल के ज़रिए वहाँ के मामलात अपने हाथ में लेते और फ़ैसले हम करते। वहाँ पर जो हमने डमी गवर्नर और डमी वज़ीर आला बिठाए रखें, तो इससे बेहतर है कि हम वहाँ के जो लोग हैं उनको इख्तियार दे दें वहाँ का जो इंतज़ामी मामलात है उसके चलाने के लिए, तो और वो उनका जो खसूसी हैसियत है उसको बरकरार रखे। उससे ना जो दीरीना मुतालबा है वहाँ के आवाम का वो भी हल हो जाएगा, और जो कश्मीर पर हमारा मौक़िफ़ है
وہ بھی برقرار رہے گا، کیونکہ پاکستان کے جو عوام ہے وہ کسی بھی صورت میں کشمیر سے دستبردار ہونے کے لیے تیار اچھا، جو غلام نبی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ گلگت بلتستان کی انڈیپینڈنٹ حیثیت برقرار رکھتے ہوئے وہاں کے لوگوں کو اختیار دے دیا جائے کہ وہ اپنی حکومت خود چلائیں اور اس کو پاکستان کا حصہ نہ بنائیں ترمیم کر کے. آپ وہاں کے باشندے کی حیثیت سے کیا سمجھتے ہیں؟ کیا یہ درست فارمولہ ہے یا اس کو پاکستان کے حصہ بن جانا چاہیے؟ غلام نبی صاحب نے جتنی باتیں کہی ہیں اس کے حساب سے کچھ باتوں پہ میں ایگری کرتا ہوں ان کی، کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کو ایک خود مختار طریقے سے قانونی طور پر اور جو آپ کے نظامی طور پر آپ اس کو امپاور کریں. لیکن گلگت بلتستان کی عوام کا 73 سال سے یہی مطالبہ رہا ہے کہ گلگت بلتستان نے اپنی آزادی خود حاصل کی ہے. نہ تو آزاد کشمیر نے حاصل کر کے دی، نہ مقبوضہ کشمیر نے آزادی حاصل کر کے دی، نہ پاکستان نے آزادی حاصل کر کے دی. اور اپنی آزادی خود حاصل کرنے کے بعد الحاق پاکستان اپنی مرضی سے کیا. تو اب جی بی کے عوام کا یہی مطالبہ ہمیشہ رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام کو صوبہ بنائیں، کہ ہمارا کشمیر کی جو ریاست ہے اس سے تو ہم نے آزادی لی ہے، تو اب ہمارا کشمیر سے کیا تعلق. جی بی کے لوگوں کا تقریباً 95% لوگوں کا یہ موقف ہے. کچھ جو لوگ ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں، جو غلام نبی والی بات صاحب والی بات کی وہاں پہ جو انتظامی طور پر وہاں کے لوگوں کو تھوڑا سا امپاور کیا جائے تو وہ آپشن بھی ٹھیک ہے. لیکن جو جی بی کے عوام ہے اصل وہاں کے لوگ کیا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے. نہیں، یہ الحاق کی ہسٹری بتائیں کہ یہ الحاق آپ نے کب اناؤنس کیا، اور کیا یہ الحاق اناؤنس کرنے سے جو اسپیشل اسٹیٹس دیا تھا اس لیے کہ جب استصواب رائے ہو تو آپ لوگ کشمیر کے حق میں ووٹ دیں، وہ متاثر نہیں ہوا اور یا ہوگا؟ بالکل یہ ووٹ ضرور متاثر ہوگا، لیکن اگر کوئی ایسا طریقہ کار اپنایا جائے. اور علاقے پاکستان کیا یہ کب اور کیا ہوا کچھ یہ بتائیں. یہ 1 نومبر کو گلگت بلتستان کے جو لوگ ہیں انہوں نے 1 نومبر کو آزادی لی تھی، اور 1 کے بعد 1947 کو، ٹھیک ہے. اس کے بعد وہاں سے نمائندہ بھیجا گیا کراچی، اور کراچی نمائندہ بھیج کے یہ کہا گیا کہ اس دور میں قائد اعظم محمد علی جناح کو کہ بھائی ہم نے اپنی آزادی خود حاصل کی ہے، اور ہم چاہتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم وہاں کے لوگوں کا جو ایک دو قومی نظریے کی بنیاد پر جو پاکستان آزاد ہوا تھا، لوگوں کی یہ سوچ تھی کہ ہمارے لیے بحیثیت مسلمان پاکستانی سب سے سیف ہے. اسی بنیاد پر الحاق پاکستان کے لیے وہاں سے نمائندہ بھیجا گیا، اور زبانی یہ ریٹن کوئی چیز ابھی بھی موجود نہیں ہے، اور یہ کہا گیا کہ ہم الحاق پاکستان کرتے ہیں. اس کے بعد پھر یہاں سے جب ہم کے پی کے، کیونکہ کے پی ہمارے قریب لگتا تھا جی بی کے پی سے نمائندہ بھیجا گیا کہ بھائی جا کے آپ جی بی کا کنٹرول سنبھالیں اور جی بی کو اپنے انڈر لیں. اس کا آپ کو کیا نقصان ہے؟ اس کا دیکھیں اس کے بعد جو معاملات ہوئے، اس کے بعد پھر پاکستان نے جو مقبوضہ کشمیر کی جو حیثیت تھی اور جو ریاست کشمیر کا جو مسئلہ تھا جس پہ استصواب رائے ہونا ہے، اس کے لیے ووٹنگ کا جو ایشو تھا، اسی وجہ سے پاکستان نے، دیکھیں پاکستان نے ایک طرف سے یہ نیک نیتی تھی کہ جب ووٹنگ ہوگی ریاست کشمیر پہ، کہ 2 ہی آپشن ہے آپ کو پتہ ہے کشمیر کے معاملے پہ، پاکستان یا انڈیا، 3rd آپشن ہے ہی نہیں. اقوام متحدہ کی قراردادوں میں بھی 2 آپشن میں، اس وقت جب یہ 2 آپشن یوز ہوں گے تو ان کو پتہ ہے، پاکستان کو بھی پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگوں نے 99.99% لوگوں نے پاکستان کو ووٹ دینا ہے. تو اس ووٹ کا پاکستان چاہتی تھی کہ سپورٹ لے لیں. لیکن جب 73 سال سے چیزوں پہ محرومیاں رہیں، لوگ وہاں پہ، ابھی آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں، عبدالحمید خان وہاں کے قوم پرست رہنما تھے، تقریباً وہ بیرون ملک گئے اور انہوں نے وہاں سے انڈیا کے ہاتھوں اور راہ کے ہاتھوں استعمال ہوتا رہا، وہاں سے لوگوں کو پیسے دے کے وہاں پہ مذہبی فرقہ واریت، دہشت گردی، اس طرح کے معاملات کرواتے رہے. اس کے بعد اب تقریباً کوئی سال سے اوپر ہو گیا ہے، وعدہ وہاں گواہ بنے، وہ پاکستان واپس آئے، اور اب وہ گلگت بلتستان میں بھی کوئی 5 دن پہلے وہ اس کی پریس کانفرنس کرائی گئی. اس نے اپنے تمام جو گناہ کیے تھے وہ خود قبول کیے اور کہا کہ بھائی میں بھڑک گیا تھا، مجھے پتہ ہے میری منزل، میرا راستہ پاکستان ہے، دوسرا کوئی راستہ میرا نہیں ہے. تو اس کا نقصان یہ ہوگا، ایسا آپ کا جو سوال ہے، کہ اگر آپ اس کو اسی طرح رکھیں گے، کل کے لیے یہ جو جوان آج کل جو سوشل میڈیا کا دور ہے، وہاں پہ آپ کو پھر کوئی بھارت کا ایجنٹ بھی ملے گا، کوئی راہ کا ایجنٹ بھی ملے گا، کوئی امریکہ کا ایجنٹ بھی ملے گا، آپ کو پھر بہت سارے ایجنٹ ملیں گے، پھر آپ کو پاکستان کا ایجنٹ بہت کم ملیں گے وہاں پہ. اس کا نقصان یہ ہوگا جو جی بی کے لیے ہوگا. اب جو کشمیر کا مسئلہ ہے، اس کے لیے آپ کے پاس اگر کوئی آپشن ہے، مل کے یہ کیا جا سکتا ہے کہ کوئی ایسی حیثیت دی جائے گلگت بلتستان کو کہ گلگت بلتستان کے عوام کو بھی جو ان کے 70-72 سال سے وہ محروم ہیں اپنے حقوق سے، وہ بھی ملے، اور جو آپ کے جو کشمیر پہ موقف ہے
وہ بھی ختم نہ ہو. وہ تو پھر غلام نبی صاحب درست فرما رہے ہیں نا کہ اس کو انڈیپینڈنٹ رکھتے ہوئے وہاں ان کو ان کے انتظام ان کے لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا جائے اور اس کو کانسٹیٹیوشن اسٹیٹس نہ دیا جائے پاکستان کے ساتھ اگر شامل نہ کیا جائے. اگر ان کی بات ٹھیک ہے، اگر ایسا کیا گیا تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ پھر آپ کو وہاں پہ راکع ایجنٹ بھی ملیں گے، پھر امریکہ کے ملیں گے سر. اگر اس کو پاکستان کے ساتھ شامل کر لیتے ہیں امینڈمنٹ کر کے تو پھر ووٹ متاثر ہوگا کشمیر کے لیے جو ہے. پھر تو آپ وہاں کشمیر میں ووٹ نہیں دے سکیں گے. کیوں آپ کیا کہتے ہیں جی ثاقب صاحب، آپ کشمیری باشند نہیں، کیا یہ درست فرما رہے ہیں استوری صاحب؟ دیکھیں استوری صاحب کیونکہ گلگت بلتستان سے ہیں، ان کی تمام باتوں کا احترام کرتے ہیں ہم. غلام نبی صاحب نے جس طرح بات کی، کیونکہ دیکھیں اصل سب سے پہلے پاکستان ہے. اگر پاکستان ہے تو ہم کشمیری بھی ہیں اور گلگت بلتستان بھی ہے، کیونکہ گلگت بلتستان جو ہے اس نے بھی ہلا کے پاکستان کیا، اور کشمیر کیونکہ بیسکلی گلگت اور کشمیر ہم سمجھتے ہیں کہ ایک ہی ہے. اور آج تک اسی بات پہ تمام لوگ قائم ہیں کہ جب بھی جو ہے کشمیر کا فیصلہ ہوتا ہے تو ہم پاکستان کا حصہ ہوں گے، اور ہم خود کو پاکستانی تصور کرتے ہیں. تو کیونکہ یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، اگر آپ گلگت کو پاکستان کے ساتھ شامل کرتے ہیں تو پاکستان کا جو سٹینڈ ہے وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ استصواب رائے ہی جو ہے کشمیر کا حل ہے. کیونکہ یو این کی جو ریزولیشن ہے اس کے مطابق جو ہے اس کا فیصلہ استصواب رائے سے ہی ممکن ہے. اگر آج فیصلہ کر لیا جاتا ہے کہ گلگت کو پاکستان میں شامل کر کے ایک صوبہ بنا دیا جاتا ہے تو وہ جو موقف ہے انڈیا کا، جس طرح انڈیا نے کیا تو پاکستان جو ہے اسی طرح ہوگا کہ جس طرح بھارت نے کیا وہی پاکستان نے کیا. تو پاکستان کا جو آج تک موقف رہا ہے، 73 سال ہو گئے ہیں پاکستان جس چیز پہ قائم ہے، تو وہ چیز ختم ہو جائے گی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح غلام نبی صاحب نے کہا کہ اس کا ایسا کوئی حل ہونا چاہیے کہ گلگت بلتستان کو تمام حقوق ملیں، جس طرح کشمیر میں جو ہے ایک حکومت ہے اور اس کو حقوق مل رہے ہیں تمام، چاہے وہ ایجوکیشن سیکٹر میں ہوں، ڈیولپمنٹ سیکٹر پہ ہوں، یا تمام جو سہولیات ہیں اس طرح کی ملنی چاہیے. جس طرح اس وقت کیونکہ جو گلگت بلتستان میں سیٹ اپ موجود ہے اس سے جو گلگت کے عوام ہیں وہ مطمئن نہیں ہیں. تو حکومت پاکستان کو کوئی ایسا اقدام کرنا چاہیے کہ گلگت بلتستان کے عوام کو حقوق بھی ملیں، مطمئن بھی ہوں، اور جو خصوصی حیثیت ہے وہ بھی جو ہے متاثر ہوں. جو گلگت بلتستان کے لوگوں کی حقوق ہیں اور ان کے جو مطالبات ہیں ان سے تو پاکستان پیپلز پارٹی بالکل اتفاق کرتی ہے. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی تھی جنہوں نے گلگت بلتستان کے لیے لوکل گورنمنٹ اور مقامی پارلیمان ان کو دیا تھا. تو ہم تو چاہتے ہیں، ہمارا منشور میں بھی یہ ہے کہ جو ان کی جو اسمبلی ہے، لوکل اسمبلی آف جی بی اس کو زیادہ مؤثر طاقتور بنایا جائے، اور مرکز میں جو جی بی کونسل ہے اس کے اختیارات اس اسمبلی کو منتقل کیے جائیں. یہ جو آج میٹنگ بلائی ہے اسد کیسر صاحب نے، اور یکدم یہ ایجنڈا سامنے آیا ہے کہ گلگت بلتستان کو صوبے کا سٹیٹس دیا جائے. ہمیں کوئی اعتراض تو نہیں ہے کہ آپ گلگت بلتستان کو خود مختاری دے دیں، لیکن تعجب ہے کہ یکدم یہ چیز کیسے آ گئی، کیا مقصد اس کیا ہے، اس کے پیچھے کون لوگ ہیں، اس کی وضاحت ہونی چاہیے. جب تک وضاحت نہ ہو اور جب تک یہ نہ بتایا جائے کہ یکدم صوبے کی بات کیسے آ گئی، کیونکہ صوبہ بنانے کے لیے اس پر مختلف آراء تھیں. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت یکدم یہ بات کیسے آ گئی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ حکومت جو ہے جو کشمیر کا موجودہ مسئلہ ہے اس کو کسی خاص اینگل پہ حل کرنے کے لیے جا رہی وہ اپنی منشا کے مطابق. تو یہ حکومت کو یہ بات واضح کرنی پڑے گی کہ اس کا ایجنڈا کیا ہے. آج کا جو اجلاس ہے میرا خیال نہیں ہے کہ ہماری پارٹی سے اس میں کوئی شریک ہوگا یا نہیں ہوگا، یا پی ایم ایل این کی طرف سے کوئی شریک ہوگا. انوائٹڈ تو ہیں آپ لوگ؟ انویٹیشن تو مجھے پتہ لگا تھا کہ ہے، لیکن کیا اس میں شرکت کریں گے یا نہیں یہ پارٹی کی اعلیٰ قیادت فیصلہ کرے گی. میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ اس میں شرکت بھی نہ کریں، کیونکہ چند ایک سوالات ہیں جن سوالات کا جواب لازمی ہے. ویسے گلگت بلتستان کو ان کی اسمبلی کو امپاور کرنا ہمارا منشور ہے،
गिलगित बल्तिस्तान के जो कौंसल है इस्लामाबाद के, जिसके सरबराह वज़ीर आज़म हैं, हम समझते हैं कि इसका कोई जवाज़ नहीं है, इनके इख्तियारात उनको ट्रांसफ़र अच्छा, किए इस मरहले पर अगर हम इसको सूबा बना देते हैं तो कल को अगर प्लेबिसाइट होता है तो उस पर वोट इस पर जो है मुख्तलिफ आरा हैं। बाज़ लोगों का ख़्याल ये है कि अगर तो आपने इसको सूबा बनाया तो फिर आपका जो दीना मौक़िफ़ है कश्मीर पर वो मांद हो जाएगा, कमज़ोर पड़ जाएगा। ये मुख्तलिफ आरा हैं, लेकिन आप देखिए मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ हुकूमतों ने गिलगित बल्तिस्तान के इशू को फ़ुटबॉल बनाया। वो कैसे? वो इस तरह कि ज़ियाउल हक़ के दौर में गिलगित बल्तिस्तान में आपने मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर्स का उसी तरह तयन किया जिस तरह आपने दूसरे सूबों में किया था, तो गोया आपने उस वक़्त उनको सूबे का स्टेटस दिया। वही गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान के वो कवानीन जो सख्त हैं वो आपने वहाँ भी लागू कर दिए। मसलन पाकिस्तान का वो कानून जो मिलिट्री कोर्ट्स का था वहाँ भी था, लेकिन जो ह्यूमन राइट्स के कवानीन हैं, लोगों को बुनियादी इंसानी हकूक़, तो वो हम नहीं देते। हम कहते हैं देखो जी इससे तो कश्मीर का आज मुतासर होगा। तो ये जो दोगलापन है रियासत की पॉलिसी में, ये अब हम चाहते हैं कि इस पर खुल के बात हो। हमारे दोस्त साकिब का जो जिनका ताल्लुक कश्मीर से, उनका ये कहना था कि इसका स्टेटस सेम रखना चाहिए, भले वहाँ के बाशिंदों को इख्तियारात और फ़वाइद उसके दे दें, इख्तियार दे दें ताकि वो अपने मामला खुद चलाएं, जबकि ग़ुलाम नबी साहब का भी ये ख्याल है। लेकिन हमारे जो स्तूरी साहब हैं, इनका कहना यह है कि नहीं, इसको गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान के साथ शामिल कर लेना चाहिए, लेकिन उसका फिर इफ़ेक्ट ये होगा कि जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कश्मीर पर इंडिया के वाले से जो वो इक़दाम कर चुका है वो ख़त्म हो जाएगा और कश्मीर का डिवीज़न जो है वो इस्टेब्लिश हो जाएगा। यानी जो कश्मीर इंडिया के पास है वो इंडिया के पास, और जो पाकिस्तान के पास है वो पाकिस्तान के पास। जो ग़ुलाम नबी साहब, फिर क्या इसका आप क्या देखते हैं कि पाकिस्तान करने क्या जा रहा है? क्या ये तो स्टेटस तस्लीम कर चुका है जो नया स्टेटस है? राशिद साहब, अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का जो है वो बहुत कंफ्यूज्ड है, क्योंकि तारीख़ी तौर पर जब भी कश्मीर को लेने का जो मौक़े हमारे हाथ आए वो हमने उसको यूटिलाइज़ नहीं किया। ख़ासकर जो 62 की जो चाइना इंडियन वार थी, उसमें हमारे लिए एक ज़बरदस्त मौका था कि हम कश्मीर को जो है ना वो लेते, लेकिन हमने वो मौका जो है ना, उससे पहले भी अगर आप 1948 का वो देखें तो हमने जस्ट वो सियासी मकासद के लिए ट्राइबल्स को यूज़ किया, और वो महदूद मकासद थे, और उस महदूद मकासद हासिल करने के बाद जो है ना हम रुक गए। वरना अगर हम मुज़फ़्फ़राबाद ले सकते थे तो वो कबायली आपको श्रीनगर भी लेके दे हम सकते क्यों थे। रुके? वो क्या फैक्टर थे वो क्यों, क्या, और हमें क्यों आगे बढ़ते रहना चाहिए था? कुछ है देखिए आपके? उसमें ये बहुत है कॉम्प्लिकेटेड इशू है, और उसमें आपको याद होगा कि जब ये जंग में थोड़ी सी शिद्दत आ गई तो उस वक्त के गवर्नर जनरल और पाकिस्तान के फाउंडर फादर ने उस वक्त की जो पाकिस्तान की फ़ौज थी जो हमें विरसे में मिली थी ब्रिटिश रॉयल इंडियन फोर्स से, उनको हुक्म भी दिया था, लेकिन वो हुक्म जो है ना उस वक्त की फ़ौज ने जो है ना वो मानने से इनकार कर दिया। तो ये चीज़ें हैं और ये हमारी तारीख़ का हिस्सा है। और हमने बेसिकली बात ये कि हमने कभी जो हमारी जो हुकूमत है, हुकूमत से मेरा मतलब है कि जो हमारा जो मुक़्तदरा है वो कभी इसको कश्मीर को इंसानी मसला समझा ही नहीं है। ये 73 साल से जो है ना, ये अगर आप देखें तो ये एक अब ज़मीन का इशू रह गया है, वरना इसका जो अहम फरीक है वो कश्मीरी है, और ना हिंदुस्तान ने जो है ना वो कश्मीरियों के जो वो उसका जज्बात है उसका कोई ख्याल रखा, ना हमारी हुकूमतों ने उसका ख्याल, और उसके लिए हम सारे जो है ना वो कसूरवार हैं। जो बाकी जो पाकिस्तान के जो अवाम है, पाकिस्तान के अवाम की बहुत कुर्बानियाँ हैं, वो मसलक, मज़हब, रंग, नस्ल, ज़ुबान से बालातर होकर जो है ना कश्मीर के लिए लोगों ने कुर्बानियाँ दी। दिया गया था कश्मीर शहर गया, उसको अडॉप्ट किया और उसको शहर की समझा। जी, अवाम ने समझा और अब तक समझ रहे हैं, समझ रहे हैं। लेकिन हमारे जो हुक्मरान है शायद जो है ना वो अब कश्मीर को शेरक नहीं समझ रहे,
क्योंकि इस वक्त जो जितना हम कंफ्यूज कश्मीर के मसले पर है, हमारा जो हुक्मरान तबका है, उससे ज़्यादा किसी और इशू पर वो कंफ्यूज नहीं है। तो वो कंफ्यूज नहीं है, और आज के इजलास में कुछ गालिबन ऐसा होने जा रहा है कि वो कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा बना के अपनी तरफ से वो इंडिया को जवाब एक देंगे, लेकिन उसका इफ़ेक्ट ये होगा कि जो कश्मीर पर हमारा स्टैंड है वो ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसकी जो बेसिक इस वक्त जो है ना, हम हर चीज़ को सी पैक के तनाजुर में देख रहे हैं, क्योंकि जो लिंक है हमारा वो गिलगित बल्तिस्तान से होता हुआ गवादर तक जा रहा है। तो उसके लिए जो है ना वो हम जो है ना वो उस पर गिलगित बल्तिस्तान पर जो है ना वो पाकिस्तान का जो इंतज़ामी कंट्रोल है वो मज़ीद मौसर बनाने के लिए, लेकिन उससे अगर हम जो है ना उसको करेंगे, एक सूबा बना के उसको 5वां सूबा डिक्लेयर करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में लाएंगे, तो हमारे लिए मसाइल पैदा होंगे। अगर हम कश्मीर के मामले में सच्चे हैं और हम समझते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और इसको आखिरकार पाकिस्तान में शामिल होना है, तो फिर हमें बहुत मोहतात होना पड़ेगा, क्योंकि उससे कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान पर इंतज़ामी कंट्रोल मुअस्सर बनाने के लिए और भी ऑप्शंस है। और जब जो 1998 का सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है, उसके बाद तो कोई उससे जो है ना कोई दो चीज़ें हो ही नहीं सकते कि गिलगित बल्तिस्तान जो है ना पाकिस्तान है और वहाँ के जो अवाम है वो पाकिस्तानी है। लेकिन हमारे जो कुछ इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस है, और वो इंटरनेशनल जो हमारे जो फोर फादर्स थे या जो फाउंडिंग फादर्स थे, वो इन लोगों से ज़्यादा समझते थे वो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन, और जो आइन बनाने वाले थे उनको इनसे ज़्यादा इल्म था कि अगर हम इस, क्योंकि उस वक्त कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान मुकम्मल तौर पर हमारे कंट्रोल में था, तो उस वक्त हमने अगर एहतियात बरती है तो उसके कोई आने वाले वक्तों में उसके कोई मुहर्रिकात और कोई वजूह हो सकती थी। इस वजह से जो है ना वो मुहतात रहे, और अब भी हमें जो है ना मुहतात होकर अपना इंतज़ामी कंट्रोल जो है ना वो मुअस्सर बनाना। जो गुलाम नबी साहब का ख्याल यही है कि मोहतात रहना चाहिए और इसको सूबा नहीं बनाना चाहिए पाकिस्तान का, लेकिन जो हालात बता रहे हैं, साथ जिक्र भी किया गुलाम नबी साहब ने कि सी पैक के लिए इस पर कंट्रोल हासिल करना ज़रूरी है। आप क्या समझते हैं कि इसको पाकिस्तान का सूबा बनाए बगैर यहाँ से सी पैक वाली रोड जो है वो नहीं गुजारी जा सकती? राय साहब, आपके सवाल का जवाब मैं बाद में दूंगा, पहले मुझे गुलाम नबी साहब और साकिब साहब की जो बातें थी उसका मुझे जवाब देने दें। देखिए, जब गिलगित बल्तिस्तान केटू की बात आती है तो पाकिस्तान, और पाक चाइना सी पैक की बात आती है तो पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान बनता है। ठीक है, वहाँ के पहाड़ों की बात होती है तो पाकिस्तान बनता है, वहाँ के दरियाओं की बात होती है तो पाकिस्तान बनता है, वहाँ की सियाहत की बात होती है तो पाकिस्तान बनता है। और जब हुकूक की बात होती है तो वो मुतनाज़ा क्यों बनता है? हुकूक पे भी मुतनाज़ा नहीं है, आपको राइट तो दिया है गवर्नमेंट ने, दी गवर्नेंस दी है। सर, किस बात का गवर्नेंस दिया है? मेरी गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली का पास करदा बिल जो है पाकिस्तान का एक चीफ सेक्रेटरी उठा के टोकरी में डाल सकता है कचरे की। कौन सा बिल? कोई सा भी बिल, कौमी असम्बली का कोई सा भी बिल। अब जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली ने ये पिछले साल खासतौर पर नून लीग का दौर था, उस टाइम नून लीग की हुकूमत थी, वहाँ पे असम्बली से करारदाद पास हुई है कि गिलगित बल्तिस्तान आप सूबा बनाएं। ठीक है, ये तो गिलगित बल्तिस्तान की असम्बली का जो एक आफ्टर इफेक्ट है वो जैसे गुलाम नबी साहब ने बताया, वो सूबा बनाने से ये होगा कि इसका मतलब ये होगा कि हम कश्मीर से दस्तबरदार हो गए। ये तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा राय साहब, या तो फिर आप कश्मीर से दस्तबरदार हो जाएं जो आपका मौक़िफ़ है उससे, या फिर आप सी पैक से दस्तबरदार हो जाएं। यानी इसका ये मतलब आपके ये पास है दो कि ऑप्शन। सी पैक एक्सेप्ट करने का मतलब ये है, जो हम कर चुके हैं, कि अब हमने वो स्टेटस एक्सेप्ट कर लिया है कश्मीर का जो इंडिया कर चुका है ऑलरेडी। बिल्कुल, देखें राय साहब, अब इंडिया ने 370 आर्टिकल और 35 से ख़त्म किया, लद्दाख और मकबूजा कश्मीर को अपना हिस्सा बनाया, और वो अब उस पर बात नहीं कर रहे इंटरनेशनली, अक़वाम मुत्तहिदा में उसकी बात नहीं कर रहा है। वो अब बात कर रहा है कि भाई ये तो हमारा हिस्सा है, ये तो आईनी तौर पर हमारा हिस्सा है, लेकिन अब बात कर रहा है वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान तो पे। कर रहा है, तो आप क्या चाहते हैं? पाकिस्तान आप क्या चाहते हैं कि आज़ाद कश्मीर, अब जो आपकी राय दही होगी या वोटिंग होगी अक़वाम मुत्तहिदा में, आप चाहते हैं सिर्फ आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पे? यही तो मैं जानना चाह रहा हूँ, क्योंकि गुलाम नबी साहब आप क्या समझते हैं
کہ کیا ابھی تک ہم اپنے اس اسٹیٹس پہ موقف پہ قائم ہیں کہ یہ ووٹنگ جو ہے پورے کشمیر کے لیے ہوگی یا صرف مظفر آباد والے سائڈ کے لیے ہوگی؟ دیکھیں وہ اگر ہم نے اگر ہم سمجھتے کہ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے اور کشمیر پر جو اب تک پاس ہونے والی قراردادیں اقوام متحدہ کی وہ اب بھی مؤثر انسٹرومنٹس ہے، تو پھر تو ہمیں جو ہے نا وہ پھر ہمارا وہی موقف ہوگا کہ وہ تمام علاقے جو برٹش راج میں جو کشمیر کے حکمران تھے ان کے تسلط کے انڈر تھے، وہ تمام علاقے پاکستان کی ملکیت ہے، تو ان علاقوں میں گلگت بلتستان بھی شامل تھا۔ تو اور اس میں جو آپ کو میں یاد دلاتا چلوں کہ جو اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں اس میں خصوصی طور پر جو گلگت بلتستان ہے اور جو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر علاقے اس میں بھی ریفرینڈم استصوابی رائے ہونا تھا، تو وہ ان قراردادوں کی کچھ چیزیں ہم نے اس کو کرنا تھا، کچھ انڈیا نے کرنا تھا، تو میں ان چیزوں میں تو نہیں جاؤں گا، لیکن میں یہ کہوں گا کہ اب بھی جو ہے نا جو اقوام متحدہ کی قرارداد ہے اس کے مطابق گلگت بلتستان میں استصوابی رائے ہونی ہے۔ ایسی صورت میں سی پیک کا کیا بنے گا؟ وہ جیسے اصولی صاحب کہہ رہے ہیں دیکھیں، کہ ہم سی پیک وہاں سے نہیں گزار سکیں گے، میں آپ کو کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں پاکستان کوئی بنانا اسٹیٹ تو ہے نہیں کہ کوئی آئے گا اور جو ہے نا وہ گلگت بلتستان لے لے گا اور جو ہے نا ہم جو ہے اس طرح کی باتیں نہیں ہے۔ آج 73 سال میں ہم نے جو چاہا گلگت بلتستان میں کیا ہے، تو ہم جو ہے نا ان کے جو عوام کے ان کے حقوق کو سیکیور کرنے کے لیے ان کو انتظامی خود مختاری دی، جس طرح ہم نے آزاد کشمیر کو جو ہے نا انتظامی خود مختاری دی ہے، گلگت بلتستان کا انتظام مکمل طور پر جو ہے نا ان کے منتخب نمائندوں کے حوالے کرے، وہ انتظام چلائے، وہ فیصلے کرے۔ ہم یہاں جو گلگت بلتستان کونسل کے نام پر جو ہم نے یہاں پر جو ہے نا وہ ایک کیا کہیں گے اس کو کہ ہم نے اس کے اوپر جو ہے نا ایک باڑی بنائی ہے، وہ باڑی کے سامنے جو ہے نا وہاں کی نہ پارلیمنٹ کی کوئی حیثیت ہے، نہ وہاں کی جو چیف منسٹر ہے ان کی کوئی حیثیت، نہ گورنر کی، تو یہ چیزیں ختم کرنی ہوگی، یہ ختم کرے، مکمل طور پر ان کے حوالے کر دے۔ باقی جو ہے نا حقائق تو یہی ہے کہ گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ ہے اور کوئی مائی کا لال بھی جو ہے نا پاکستان سے وہ تو یہ خیر نہیں مائی چھوڑ کا لال سکتا۔ والی بات تو پھر وہ لڑائی والی ہے نا۔ دیکھیں میں آپ کی بات کو لوز کرتا ہوں، کیونکہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ گلگت بلتستان کو اگر ہم کوئی چینجنگ کر لیتے ہیں تو یہ نقصانات ہوں گے اور ہم اپنی مرضی کے معاملات وہاں پہ ہم پہلے عمل درآمد کرتے ہیں، اب بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ استصواب رائے کی جو آپشن ہے، ٹھیک ہے، جو ریاست کشمیر پہ 4 جو اس کے وہ ہیں لداخ، مقبوضہ کشمیر، AJK اور GB، آپ اگر اس پہ ووٹنگ کرواتے ہیں تو انٹرنیشنلی آپ کو پتہ ہے کہ اقوام متحدہ، امریکہ اور بھارت کے جو خارجہ پالیسیز ہیں، ان کی جو پلاننگز ہیں، اس کے نیچے سرنڈر کر جائے گا۔ ممکن ہے کہ اس وقت بھی آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، ہو سکتا ہے مقتدر حلقوں نے یہ سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے یہی فیصلہ کیا ہو کہ گلگت بلتستان کو صوبہ بنانا ہی پاکستان کے مفاد میں، اور حقیقت میں یہی ہے کہ اگر آپ دیکھ لیں اٹھا کے تو آپ کے پاس ہر چیز، آپ پھر نام پاکستان کا دیتے ہیں لیکن جب حقوق کی بات آتی ہے پاکستان متنازع کر دیتے ہیں۔ اور اگر آپ 2 آپشن ہیں آپ کے پاس، سی پیک آپ ٹھیک ہے گزار دیں گے، یا تو پھر آپ سی پیک پہ وہاں کے پھر آپ کو ایجنٹ بھی نکلنے لگیں گے، پھر وہاں پہ کہ کوئی آپ کو راہ کا ملے گا، کوئی پھر CIA کا ملے گا، یہ تو آپ کا آپ اس مفروضہ چیز ہے کے نا، انتظار نہیں، یہ تو آپ کا مفروضہ ہے کہ مفروضہ نہیں، ایجنٹس نکلیں گے یا متنازع ہوگا، جو ماضی میں ہو چکا ہے، ماضی میں بھی ہو چکا ہے، ماضی کے بڑے، میں نے آپ کو بلکہ اس سے پہلے جو ہم بریک سے پہلے ہم یہی بات کریں، میں عبدالحمید کا آپ کو ذکر کیا، وہ راہ کے لیے وہاں سے پیسے لیتا تھا، گلگت بلتستان میں وہ فنڈنگ کرتا تھا، نوجوانوں کو وہ اس جو ہے ریاست پاکستان کی خلاف بھڑکاتا رہا ہے، اب آگے اس نے سرنڈر کیا، اپنے گناہ اس نے خود قبول کیے۔ ہمارے جو 2 پارٹیسپینٹس ہیں، جو ثاقب صاحب مجھے تعلق کشمیر سے اور غلام نبی صاحب، ان کی تو رائے یہی ہے کہ اس کا اسٹیٹس جو ہے اب انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے تاکہ وہ استصواب رائے میں ووٹنگ کا ہمیں فائدہ ہو، لیکن جو وہاں کے باشندے ہیں سوری صاحب، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو پاکستان میں کا صوبہ بنا لینا چاہیے، کیونکہ ہمیں سی پیک وہاں سے گزارنا ہے، اور سی پیک
गैर मुतनाज़ा इलाके से तभी गुजर सकेगा जब वो पाकिस्तान का हिस्सा होगा। देखते हैं जो इसमें एक चीज़ मैं ऐड करूँ, अगर आपकी इजाज़त हो ज़रूर तो। जी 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 ज़रूर। राशिद साहब, अगर हम गिलगित बल्तिस्तान को एक सूबे की हैसियत से एक अलग इकाई की शक्ल देंगे तो उससे जो आज़ाद कश्मीर के जो अवाम है ना, उसमें भी जो है ना एक इस्तिराब होगा और एक नई कंट्रोवर्सी पैदा होगी। और हमारे दरमियान जो इस वक्त जो मतलब एक तसादुम की चीज़ें ज़्यादा है, यूनिफिकेशन, तो ये उसमें अवाम में दूरियाँ, जो पाकिस्तान के अवाम में उसमें दूरियाँ पैदा करने का एक और फैक्टर क्रिएट हो जाएगा। तो लिहाजा हमें जो है ना मज़ीद किसी जो है ना कंट्रोवर्सी क्रिएट करने से बेहतर है कि हम लॉजिकली और उसको फेयरली जो है ना, जो वहाँ के लोग हैं उनकी ज़रूरियात और उनके हुकूक को देखते हुए जो है ना एक ऐसा फैसला करें जिससे हमारा जो है ना मुल्क के अंदर भी जो है ना कोई उससे कंट्रोवर्सी पैदा ना हो और हमारा जो इंटरनेशनल फोरम जो हमारा मौक़िफ़ है उस पर भी जो है ना उसका असर ना जी पड़े। उस पर असर ना पड़े। और मेरा ख्याल है आज जो फैसला होने जा रहा है इजलास को, तो उसकी हैसियत तो रिकमेंडेटरी होगी। इस बार तो फाइनल तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद ही होगा। देखते हैं आज के इजलास में क्या रिकमेंडेशन तैयार होती है और वो किस हद तक आगे चलती है। और क्या पाकिस्तान जो है वो कश्मीर पर इंडिया का जो मौक़िफ़ है उधर इधर वाला हमारा और उधर वाला तुम्हारा तस्लीम कर चुका है या नहीं, और या पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ बरकरार रखता है। आज के इजलास का जो भी आउटकम होगा उससे भी हम आपको आगे करेंगे। फ़िलहाल हमें इजाज़त दीजिए। स्तूरी साहब को, गुलाम नबी साहब को, राशिद को रोशन पाकिस्तान से देखना, शेयर करना और लाइक करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।